सिचुएशन ये है कि इस्लामाबाद में ये सिलसिला शुरू हो चुका। इस्लामाबाद के कुल 3 हलके हैं कौमी असम्बली के, और तीनों कौमी असम्बली के हलकों में सिचुएशन ये आ गई है कि कल सख्त तरीन ऑर्डर पास हुआ है। जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी साहब ने पास किया है, और उन्होंने सारा कच्चा चट्ठा जो है वो मांग लिया है, और सर्टिफाइड कॉपीज मांग ली हैं फॉर्म 45 की और फॉर्म 47 की भी। जिसके बाद 100% ये यकीन है कि ये तीनों के तीनों इस्लामाबाद के कौमी असम्बली के हलके वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेंगे। अब इसी तरीके से इलेक्शन ट्रिब्यूनल हाई कोर्ट लाहौर की हदूद में भी कायम होने हैं, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर कायम होने हैं, लेकिन वहां पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल ही तश्कील नहीं दिए जा रहे, और पूरे पंजाब के लिए सिर्फ 1 या 2 जजों को तैनात किया गया है जो कि इलेक्शन पिटीशन समाप्त करेंगे। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यह है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जितने ज्यादा होंगे उतनी जल्दी फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का तनाज़ा खत्म हो जाएगा, और उतनी ही जल्दी फॉर्म 47 वाले फारिग हो जाएंगे और फॉर्म 45 वालों को उनका हक मिल जाएगा। इसीलिए अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल अपॉइंट ही नहीं किए जा रहे। कल एक फैसला था, बहुत सारी दरखास्तें उधर पड़ी हैं, एक और कल आई पीटीआई उम्मीदवार की इजाफी इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाने की ये दरखास्त एक और आई, और लाहौर हाई कोर्ट ने उमर हाशिम खान की फाइल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को अरसाल कर दी। जस्टिस शाहिद करीम के पास दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर करने की सिफारिश की गई। जस्टिस शाहिद करीम इस नौयत की और भी दरखास्तों की समाअत कर रहे हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि इलेक्शन कमीशन ने सिंध खैबर पख्तूनख्वा में 5-5 इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाए हैं। सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में 5-5 इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए हैं, जबकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है और सबसे ज्यादा जाली इलेक्शन इस सूबे में हुए हैं, और वहां के लिए सिर्फ 2 इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाए गए हैं। और जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार उमर हाशिम की दरखास्त चीफ जस्टिस को भिजवा दी कि ये दरखास्त भी उन्हीं जज साहब के सामने लगा दी जाए, जस्टिस शाहिद करीम के पास, जो पहले ही ये केस सुन रहे हैं। क्योंकि पीटीआई ये चाहती है, ये मांग रही है कि जनाब इलेक्शन ट्रिब्यूनलों की तादाद बढ़ाई जाए इलेक्शन ट्रिब्यूनल की पंजाब में, ताकि हमारी जो पिटीशंस पड़ी हैं जल्दी जल्दी उन पर फैसला हो और फॉर्म 45 वालों को वापस सीटें मिलें। लेकिन इस पे अमल नहीं हो रहा। दूसरी जानिब एक और काम हो रहा है, और वो ये है जी कि इसी तरीके से अब काजी साहब क्या कर रहे हैं, एक और काम कर रहे हैं। काजी साहब ये कर रहे हैं कि जहां जहां लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस टफ टाइम दे रहे हैं, वो काबू में नहीं है, और वो भी इसी मामले में मुख्तलिफ जजेस की अपॉइंटमेंट हो या अदरवाइज केसेस हो, उस मामले में वो हुकूमत की या एस्टेब्लिशमेंट की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। और जो 6 जजेस के खत का मामला जब सो मोटो नोटिस हुआ, तो लाहौर हाई कोर्ट से भी सख्त तरीन जवाब आया, और उसमें उन्होंने कहा कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अदालती उमूर में मुदाखलत कर रही है। इसी तरीके से सिंध हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस हैं वो भी एक एग्रेसिव अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं, और वो भी ये कहते हैं कि मुल्क में जमहूरी आज़ादियाँ बहाल होनी चाहिए, और आइन की सुप्रीमेसी होनी चाहिए। तमाम सियासी जमातों को बराबर जो है वो सियासी मैदान में हिस्सा लेने की इजाज़त होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे उनके जो रिमार्क्स हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब भी जलसा करने की इजाज़त मांगती है या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जलसा करने की इजाज़त मांगती है, तो सिंध गवर्नमेंट उनको नहीं दे रही। उस पर भी चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के अब्बासी साहब के सख्त तरीन रिमार्क्स आ चुके हैं। अब हो ये रहा है कि काजी फायद ईसा साहब से कहा गया है कि आप लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी उठाएं वहां से, और उनको भी सुप्रीम कोर्ट में ले आएं, और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी आप सुप्रीम कोर्ट में ले जाएं, ताकि हमें सिंध हाई कोर्ट में अपना चीफ जस्टिस लाइक माइंडेड चीफ जस्टिस मिल जाए, और लाहौर में भी लाइक माइंडेड चीफ जस्टिस मिल जाए। इसलिए अब सुप्रीम कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट है। 3 सीटें खाली हैं, और 3 सीटों के लिए लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर 6 जजेस में खातून जस्टिस नीलम आलम भी मौजूद हैं, और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को अब कोशिश की जा रही है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भी सुप्रीम कोर्ट लाया जाए, और जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस अली बाकर नजफी, जस्टिस शाहिद बिलाल, जस्टिस आबिद अजीज शेख
اور سندھ ہائی کورٹ سے چیف جسٹس عقیل احمد عباسی، جسٹس شفیع صدیقی اور جسٹس نعمت اللہ پلپوٹو کے نام آ گئے ہیں، اور اب ان ناموں پہ غور کیا جائے گا، اور زیادہ چانسز یہ ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی سپریم کورٹ میں لایا جائے، سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی لایا جائے سپریم کورٹ میں، تاکہ وہاں پہ جو مزاحمت ہو رہی ہے ان مزاحمت کار ججوں کو وہاں سے ہٹا کے ان کو سپریم کورٹ میں لا کے بٹھا دیا جائے، تاکہ ان کے پاس ایگزیکٹو پاورز نہ ہو۔ ہائی کورٹ میں وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں، سپریم کورٹ میں وہ نیچے آخری نمبروں پہ آ کے آرام سے اپنا کام کریں گے۔ اب یہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کھیل کا حصہ بنے ہوئے ہیں، جبکہ سینئر موسٹ جج جو ہیں وہ عامر فاروق صاحب ہیں۔ اس وقت چیف جسٹس جو ہیں، سینئر موسٹ چیف جسٹس ہائی کورٹس میں سے وہ ہیں عامر فاروق صاحب۔ عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ میں ان کی پریورٹی ہے کہ سینئر موسٹ ججز کو سپریم کورٹ میں لایا جائے، تو سینئر موسٹ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے عامر فاروق صاحب ہیں، ان کو لانا چاہیے سپریم کورٹ میں، لیکن ان کو نہیں لایا جا رہا، اس لیے کہ اگر ان کو جسٹس عامر فاروق صاحب کو سپریم کورٹ لے کر گئے تو نیچے جسٹس محسن قیانی صاحب سینئر موسٹ جج ہیں اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن جائیں گے، لہذا ان کو نہیں بنانا، جیسے جسٹس شوکت صدیقی صاحب کو نہیں بنایا گیا تھا۔ اسی طریقے سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بلانا ہے، سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو سپریم کورٹ لانا ہے، کیونکہ وہ ٹف ٹائم دے رہے ہیں اور وہ لائک مائنڈڈ نہیں ہے قاضی صاحب کے بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے بھی۔ تو یہ ایک کھیل ہے جو قاضی صاحب کھیل رہے ہیں اور مسلسل کھیل رہے ہیں۔ اب ایک اور بھی لے لیں، کیونکہ یہ سارا کھیل ہو رہا ہے، عدلیہ میں آنا ہے اور عدلیہ سے ہی جو ہے امید کی کرنیں پھوٹنی ہیں۔ تو ایک لاہور ہائی کورٹ پنجاب اسمبلی کا حلقہ PP 137 ننکانہ صاحب کا تھا، مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ارشد کی جیت کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا ہے کل لاہور ہائی کورٹ نے، اور جسٹس شاہد کریم نے محمد عاطف کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ تحریری فیصلے کے مطابق الیکشن کمیشن الیکشن ایکٹ کی سیکشن 95 کی شق 6 کا استعمال نہیں کر سکتا۔ عدالت رانا ارشد کی دوبارہ ووٹوں کی گنتی کا نوٹس اور جیت کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیتی ہے، اور فیصلے کے مطابق ریٹرننگ افسر دوبارہ ووٹوں کی گنتی سے انکار کر چکا تھا، اور ریٹرننگ افسر فارم 47 جاری کر کے فارم 49 کے لیے سفارشات بھیج چکا تھا، اور اس موقع پر الیکشن کمیشن الیکشن سیکشن 95 کی شق 6 کا استعمال نہیں کر سکتا۔ عدالت الیکشن کمیشن کی جانب سے 9 اپریل کو جاری نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیتی ہے۔ اس طریقے سے ایک اور پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کی ایک وکٹ کل گر چکی ہے، اور یہی وہ خدشات ہیں جس کی وجہ سے یہ الیکشن ٹریبیونل نہیں بنا رہے، کیونکہ الیکشن ٹریبیونل بنائیں گے، زیادہ سے زیادہ پیٹیشنز الیکشن پیٹیشنز آئیں گی، ان کو سنا جائے گا اور 2-3 ہفتے کے اندر اندر سارے کیس نمٹ جائیں گے، اور فارم 45 والے موسٹلی واپس آ جائیں گے، اور فارم 47 والوں کو اپنی سیٹوں سے ہاتھ دھونا پڑے گا۔ یہ ایک اہم ترین جو ہے وہ معاملہ چل رہا ہے اس وقت مختلف عدالتوں میں، اور اسی لیے قاضی صاحب جو ہیں وہ باوجود اس کے کہ ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن قاضی صاحب جو ہیں وہ بدستور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھیل رہے ہیں اور حکمراں جماعت نون لیگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ہی لیکن تحریک تحفظ آئین پاکستان نے اسلام آباد میں جلسے کی دوبارہ درخواست دے دی ہے۔ درخواست جو ہے وہ فوکل پرسن تحریک تحفظ آئین اخوند زادہ یوسف زئی اور تحریک انصاف کے ریجنل صدر عامر مغل کی طرف سے دی گئی ہے، اور درخواست میں کہا گیا ہے کہ 8 جون بروز ہفتہ شام کے وقت F9 پارک میں ہمیں جلسے کی اجازت دی جائے، اور درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے مارچ میں جلسے کی اجازت کا حوالہ بھی دیا گیا ہے، اور اس جلسے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور خطاب کریں گے، بیرسٹر گوہر خان، عمر ایوب، عامر مغل، شعیب شہین، علی بخاری اور دیگر بھی خطاب کریں گے۔